बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुदरतुल्लाह साहब, जुल्फ़कार अली भुट्टो और एक दरवेश सिफ्त फ़कीर का इंतहाई सबक आमोज़ वाक़या बयान करते हैं। कहते हैं कि उस दौर में मुल्क के सरबरा और एक फ़कीर की दोस्ती किस कदर मशहूर थी। सिंध में रहने वाले अक्सर उम्र रसीदा लोग आज भी अपने बच्चों को जम्मू फ़कीर और भुट्टो की दोस्ती के किस्से सुनाया करते हैं। वो दरवेश सिफ्त फ़कीर वाहिद ऐसा शख्स था जो भुट्टो साहब से मजाक करने के साथ साथ बिला झिझक इन्हें जुमले भी कस दिया करता था। लेकिन भुट्टो साहब अपनी कमाल आला ज़रफ़ी के सबब बजाय इस फ़कीर की बातों का बुरा मनाने के उल्टा इनकी बातों को इंजॉय किया करते थे। जम्मू फ़कीर ज़ात के लिहाज से सोमरू था और इसका ताल्लुक कंबर के एक गांव कवर सुलेमान से था, मगर वो कंबर से हिजरत करके लाड़काना में जा बसा और वो अक्सर लाड़काना की गलियों और रास्तों पर अपने गधे के साथ नजर आया करता था। और जम्मू फ़कीर का रोज़ाना सिर्फ ये काम हुआ करता था कि वो गोश्त खाना जाता और वहाँ के तमाम ज़िबा किए गए जानवरों की बाकियात अपने गधे के गोदरों में डालता और फिर वो बाकियात लाड़काना के आवारा कुत्तों को डाल देता और कुत्तों की तो गोया ईद हो जाती। इस तरह वो कुत्ते भी जम्मू फ़कीर के आशिक हो चुके थे, लिहाजा फ़कीर जहाँ भी जाता वो कुत्ते भी साए की तरह इसके पीछे पीछे चलते रहते। ये बात जहन में ज़रूर आती है कि आखिर जुल्फ़कार अली भुट्टो जैसे आला दर्जे के सियासतदान से इस आम से फ़कीर की दोस्ती कैसे हो गई। तो जुल्फ़कार अली भुट्टो से इनकी दोस्ती उस दौर में शुरू हुई जब भुट्टो साहब वज़ीर ख़ारजा हुआ करते थे। और सबसे बढ़कर हैरानगी वाली बात यह है कि वो फ़कीर खुद चलकर जुल्फ़कार अली भुट्टो के पास नहीं गया था, बल्कि भुट्टो साहब इस फ़कीर को दोस्त बनाने के लिए खुद चलकर इसके पास गया था। दरअसल किस्सा कुछ यूँ था कि किसी ने भुट्टो साहब को इतला दी कि लाड़काना शहर में एक ऐसा फ़कीर रहता है जिसकी बातों में कमाल की दानाई छुपी है, और जब वो फ़कीर कोई बात करता है तो इंसान विरताए हैरत में खो जाता है। इस फ़कीर के बारे में ऐसी बातें सुनकर भुट्टो साहब को बहुत तजस्सुस हुआ और इन्होंने इसी तजस्सुस के आलम में फ़कीर से मिलने की ख्वाहिश जाहिर करते हुए इसे अपने घर बुलाने के लिए अपने कुछ आदमियों को जम्मू फ़कीर के पास भेज दिया। भुट्टो साहब के आदमी जब जम्मू फ़कीर के पास पहुंचे तो इन्होंने भुट्टो साहब का पैगाम देते हुए इस फ़कीर से कहा कि आपको भुट्टो साहब बुला रहे हैं। भुट्टो साहब का पैगाम सुनने की ही देर के इस फ़कीर ने फ़ौरन कहा कि मैं कोई भुट्टो का नौकर नहीं हूँ जो इसके पास खुद चल कर जाऊँ, आप लोग जाओ, मैं नहीं जाता उनके पास। और जब वापस जाकर भुट्टो के कारिंदों ने भुट्टो साहब को जम्मू फ़कीर की ज़ुबानी इनकार करने वाले अल्फाज बताए तो भुट्टो साहब उसी वक्त गाड़ी में बैठे और जम्मू फ़कीर से मिलने के लिए निकल पड़े। जब भुट्टो साहब जम्मू फ़कीर के पास पहुँचे तो उस वक्त वो फ़कीर कैनेडी मार्केट में एक पीपल के दरख्त के नीचे अपने गधे को घास खिलाने में मशगूल था। फिर भुट्टो साहब गाड़ी से नीचे उतरे और फ़कीर के पास पहुँचे। फ़कीर ने देखते ही कहा, भुट्टो कैसे भूल कर इधर आ गए। तो भुट्टो साहब ने जवाब दिया कि फ़कीर साहब, मैं आपके पास हाज़िरी के लिए आया हूँ। इस पर फ़कीर ने जवाब दिया कि मैं कोई उस्ताद हूँ जो तुम मेरे पास हाज़िरी भरने आए हो। भुट्टो साहब ने कहा, चलो यार छोड़ो सब बातें, ऐसा करो हम दोस्ती कर लेते हैं। जम्मू फ़कीर ने जवाब में कहा, दोस्ती रखना आसान है लेकिन निभाना बहुत मुश्किल है। इस पर भुट्टो साहब ने कहा कि तुम मेरे साथ एक बार दोस्ती रख कर तो देखो, बाकी आपकी मर्जी, जैसे आप चाहो। उस वक्त अपने गधे के साथ बैठे हुए जम्मू फ़कीर ने कहा कि तुम मेरे दर पर खुद चल के आए हो, लिहाजा आपको यूँ खाली हाथ लौटाना मुझे मुनासिब नहीं लगता। तो इस तरह गलियों में घूमने वाले इस फ़कीर की जुल्फ़कार अली भुट्टो से दोस्ती हो गई। फिर जम्मू फ़कीर से भुट्टो साहब कभी कभार वक्त निकाल कर मिलने आ जाया करते और यूँ दोनों की दोस्ती परवान चढ़ने लगी। जब भुट्टो साहब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने तो अल मुर्तज़ा हाउस को वज़ीर आज़म हाउस का दर्जा दे दिया गया। जब भुट्टो साहब वज़ीर आज़म बने तो इसके बाद भुट्टो फ़कीर से मिलने आए और फ़कीर से इल्तिजा की कि मेरे हक़ में दुआ करना। फ़कीर ने उसी वक्त जवाब देते हुए कहा, मुझे लगता है कि वज़ीर आज़म बनकर भी खुश नहीं हो। चलो फिर ऐसा करते हैं कि तुम मेरे गधे पर बैठकर जम्मू बनो और मैं भुट्टो बन जाता हूँ। भुट्टो ने हंसते हुए कहा, मुझे आपकी शर्त मंजूर है, मुझे अपना गधा दो। जब ये सब हो रहा था उस वक्त भुट्टो के कई वज़ीर मशीर भी इसके साथ थे जो ये सारी गुफ्तगू सुन रहे थे। फिर अचानक फ़कीर ने इन मशीरों की तरफ देखते हुए कहा कि भुट्टो, मैं तुझे अपना गधा नहीं दूंगा क्योंकि मेरे पास बस ये एक ही गधा है और तुम्हारे पास पहले से ही बहुत ज़्यादा गधे मौजूद हैं, पहले इन्हें तो संभाल लो। ये सुनते ही भुट्टो साहब की बेअख्तियार हंसी निकल गई और हंसते हंसते दौरे हो गए। उस वक्त वहाँ मौजूद सारे अफसरान के चेहरे देखने के काबिल थे।
کیونکہ فقیر کی اس بات میں ایک بہت بڑی دانائی چھپی تھی کہ کسی بھی حکمران کو اپنے ارد گرد ایسے لوگ رکھنے چاہیے جو اپنے اپنے شعبوں میں مکمل مہارت رکھتے ہوں، یعنی نااہل نہ ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ ان میں اتنی جرت بھی ہو کہ وہ صحیح کو صحیح کہہ سکیں، اور اگر حکمران غلط فیصلہ کر رہا ہو تو ان میں اتنی جرت ہو کہ وہ اس کی بلا خوف و خطر نشاندہی کر سکیں۔ بھٹو صاحب وزیر اعظم بننے کے بعد جب بھی لاڑکانہ آتے، وقت نکال کر فقیر سے ملنے ضرور جاتے۔ جموں فقیر کا کوئی مستقل ٹھکانہ نہیں تھا، بس بھٹو صاحب پتہ کرتے کہ فقیر کہاں ملے گا، وہاں پہنچ جاتے اور گھڑی بھر ان سے ضرور ملتے تھے۔ جموں فقیر کا آخری ٹھکانہ قبرستان میں بنی ایک جھونپڑی تھی۔ بھٹو نے فقیر سے کہا، تمہیں گھر بنوا کر دیتا ہوں۔ فقیر بہت جلال میں آ گیا اور کہنے لگا، آج تو آپ نے ایسا بول دیا ہے، لیکن اگر آئندہ آپ نے ایسی بات کی تو تمہاری میری یاری ختم۔ ایک بار ایسا ہوا کہ ایک دن بھٹو صاحب جیسے ہی بیرونی دورے سے واپس آ کر موہنج داڑو کے ایئرپورٹ پر اترے تو اسی وقت بولے کہ مجھے جموں فقیر سے ملنا ہے۔ پروٹوکول والے وہ روٹ لیں جہاں جموں فقیر کے ملنے کے امکانات زیادہ ہوں، لہٰذا قافلہ جموں فقیر کی تلاش میں نکلا اور بالآخر جموں فقیر پاک رانی روڈ پر اپنے گدھے کے ساتھ نظر آ گیا۔ بھٹو صاحب اس سے ملے اور ملتے ہی کہا کہ جموں صاحب، آج رات کا کھانا آپ میرے ساتھ کھاؤ گے۔ پھر فقیر بولا کہ میں آپ کے ساتھ صرف ایک شرط پر کھاؤں گا، اور وہ شرط یہ ہے کہ کھانا صرف ہم دونوں اکیلے میں کھائیں گے۔ بھٹو نے پوچھا، وہ کیوں؟ فقیر بولا، یہ جو تمہارے ساتھ آدمی ہوتے ہیں مجھے یہ بہت بھوکے لگتے ہیں، سارا کھانا تو یہ کھا لیں گے اور ہم دونوں کے حصے میں ہڈیاں ہی آئیں گی۔ بھٹو نے یہ بات سنتے ہی کہکا لگایا اور بولے کہ بابا آپ کی شرط مجھے منظور ہے۔ شرط منظور ہوتے ہی پھر جموں فقیر نے کہا کہ سنو، میری ایک اور بھی شرط ہے، آپ کی سستے میں جان نہیں چھوٹے گی، تم اور میں کھائیں، لیکن میرے گدھے نے کیا قصور کیا ہے؟ کیا اس کا پیٹ نہیں ہے؟ لہٰذا اس کے بھی کھانے کا بندوبست کیا جائے۔ پھر بھٹو نے کہا، منظور ہے فقیر، مجھے یہ شرط بھی منظور ہے۔ پھر جب دعوت کھانے کا وقت آیا تو دعوت سے ایک گھنٹہ پہلے بھٹو صاحب نے اس وقت کے ڈپٹی کمشنر لاڑکانہ خالد احمد کھرل اور ایس پی محمد پنجل جنیجو کو احکامات دیے کہ جموں فقیر کو المرتضیٰ لایا جائے۔ ڈپٹی کمشنر اور ایس پی نے ڈی ایس پی عنایت اللہ شاہانی سے کہا، جموں فقیر کو ڈھونڈو اور اسے پروٹوکول میں المرتضیٰ لے کر آؤ۔ جب ڈی ایس پی جمعہ فقیر کو ڈھونڈنے میں کامیاب ہوا تو فقیر نے ان کے ساتھ اکیلے جانے سے انکار کر دیا اور کہنے لگا کہ بھٹو کو پیغام دو کہ دعوت ہم دونوں کی ہے، اگر ان لوگوں کو بھی ساتھ بٹھانا ہے تو جاؤ، میں نہیں آتا۔ جموں فقیر کا بھٹو کے لیے یہ پیغام سن کر افسران بہت پریشان ہو گئے اور بالآخر یہ پیغام بھٹو تک پہنچا دیا گیا، جس پر بھٹو صاحب نے کہا، جیسا جموں فقیر کہتا ہے ویسا ہی کیا جائے۔ لہٰذا اس طرح جموں فقیر نے بھٹو صاحب کے ساتھ اکیلے میں دعوت کھائی اور اپنے گدھے کو بھی خوب گھاس کھلائی۔ لاڑکانہ کا وہ درویش فقیر آخرکار بھٹو کو پھانسی ہونے کے ٹھیک 11 سال بعد 1990 میں اس جہان فانی سے کوچ کر گیا، اور یوں بھٹو صاحب کی دوستی کی علامت بھی اپنے انجام کو پہنچ گئی۔ قدرت اللہ صاحب بیان کرتے ہیں کہ نہ جانے کیوں مجھے ایسا لگتا ہے کہ بھٹو کو اللہ تعالیٰ نے یہ خوبی بھی عطا فرمائی تھی کہ وہ ایک عام انسان اور درویش میں فرق جان سکیں، اور اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں کہ جموں فقیر ایک درویش صفت انسان تھا جسے دنیا سے زیادہ لگاؤ نہیں تھا۔ حالانکہ اگر ہماری سوچ کا کوئی شخص ہوتا تو جب بھٹو نے اس کے ترلے کیے کہ میں تجھے ایک گھر بنوا کر دیتا ہوں، تو ہم میں سے ہر شخص تقریباً یہی کہتا کہ آپ مجھے ایک عالیشان گھر بنوا کر دیں۔ لیکن جموں فقیر نے صاف جواب دیا کہ اگر آپ نے دوبارہ کبھی ایسی بات بھی کی تو ہم دونوں کی دوستی ختم ہو جائے گی۔ یہ بات جموں فقیر کی اس بات کو واضح کرتی ہے کہ وہ واقعی اس دنیا میں ایک مسافر کی طرح تھا اور وہ اس دنیا کی حقیقت کو جانتا تھا، لہٰذا اس نے کبھی پکے مکان، عالیشان گھر میں رہنا اپنا مقصد حیات نہیں بنایا تھا، بلکہ جہاں دل کیا وہیں ڈیرا لگا لیا اور اپنی زندگی کے دن پورے کر کے خالق حقیقی سے جا ملا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو اس دنیا میں ایک مسافر کی حیثیت سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں یہ سمجھ بوجھ عطا فرمائے کہ یہ دنیا ایک مسافر خانہ ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ اگر تیاری کرنی ہے، اگر فکر کرنی ہے تو آنے والے کل کی یعنی آخرت کی کرو، کیونکہ وہی تم لوگوں کا ابدی ٹھکانہ ہے۔